किसान हमारी जबान को इस वक्त जिंदा रखे हुए हैं, लेकिन हमारा पढ़ा लिखा तबका कुछ नहीं कर। घर के दरवाजे से लेके सेक्रेटरीट तक जब इसको फैलाव दिया, बुत युथुई ओसुस न ओसुस वक्त आइक बा इख्तियार, बुत युथुई ओसुस न ओसुस वक्त आइक बा इख्तियार, दिन गवाही मैंने कहीं यम प्रेंग कहीं देवार में। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं प्राइम पोस्ट का एजुकेशन टॉक शो यासिर यूसुफ के साथ। आज हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए मौजूद है डॉक्टर हसरत हुसैन, जो इस वक्त बहैसियत कंट्रैक्चुअल लेक्चरर डिग्री कॉलेज कैलम कुलगाम में अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। सबसे पहले सर आपका खैर मकदम मैं करना चाहूँगा प्राइम पोस्ट। खैर मकदम। चूँकि आपने सर PhD सर कश्मीरी में किया हुआ है, सर आपसे मैं जानना चाहूँगा, अगर हम कश्मीरी लैंग्वेज की अगर हम बात करेंगे तो दिन ब दिन सर ये जो हमारी ज़ुबान है, मादरी ज़ुबान, उस पर कम फोकस किया जाता है। अगर हम बच्चों की बात करें या अगर हम पेरेंट्स की बात करें तो कितना अहम है हमें इसकी तरफ ध्यान देना। कश्मीरी ज़बान ही हमारी शिनाख्त है, यह हमारी पहचान है। दिस इज़ आवर आइडेंटिटी। प्रत स्कूलस मज गस कौशर ज़बान आसिन, प्रत कॉलेजस मज गस कौशर ज़बान आसिन, प्रत इंस्टीट्यूशनस मज गस कौशर ज़बान आसिन, मगर तिशुन कहीं। और लड़कन हुंद युजन एप्टीट्यूड अत कुनत गोस आसुन, सु गोस आसुन। मतलब सन मोल मोज या सन यम जन घर जीट तिम त गस घरस मज वन अमिस बच्चस हे कौशर हसा पन ज़बान, तल सा यह त रट अख सब्जेक्ट, चाहे ये अत मज स्किल परख या अत मज मिल सब्जेक्ट रटक च अत मज, या रटक अत मज जनरल सब्जेक्ट लिटरेचर सह परहक च, तम किन गए सोन कल्चर बोस्ट, सही आइडेंटिटी गए बोस्ट, सही पहचान गए बोस्ट, मगर गसन ति कहीं अमली तौर। सर आपको लगता है जो हमारी कल्चरल आइडेंटिटी है, अगर हम कश्मीरी लैंग्वेज की ही बात करेंगे तो ये दिन ब दिन पीछे होती जा रही है, ख़त्म हो रही है सर? इसमें दो राय नहीं है। कश्मीरी ज़ुबान पीछे की तरफ जा ही रही है, दिन ब दिन इसके आसार ऐसे नहीं दिखते हैं कि जो बाकी ज़बानें हैं इंडिया में ही अगर हम बात करें अपने मुल्क की ही, यहाँ पर बंगाली है, उड़िया है, कन्नड़ है, मलयालम है, कोंकणी है, जो भी ज़बानें यहाँ पर हैं उनके साथ साथ इसकी हम असर ज़बान अगर हम इसको वो हमसरी करने का मौका दें तो ये ज़बान भी फ्लोरिश होती, ये भी बहुत आगे बढ़ जाती। होता है बहुत कुछ, मैं नहीं कहता हूँ। इट इज़ इन द प्लेसेड इन द 8th शेड्यूल ऑफ द इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन। चूँकि हम देखते हैं रुपए पैसे पे, मतलब अगर 10 का नोट है या 1000 का या 100 का, 2000 का, उसमें लिखा है कि ये नोट क्या है, 10 का नोट है, 2000 का नोट है, क्या है ये, तो उसमें लिखा होता है कौशर पोचता था लिखित। मगर सवाल पैदा होता है कि सिर्फ इतना करना ही ज़रूरी नहीं है, या इतना करके ही हम ये नहीं करते हैं, कहेंगे कि हमने हक अदाई की कश्मीरी ज़ुबान की, वी आर पेइंग इट इज़ ड्यू विच इज़ बेस्टोड अपॉन अस। दैट इज़ नॉट द थिंग। इसके लिए काम करने की ज़रूरत है, और वो तभी जाके हो सकता है जब कश्मीरी ज़बान को फ्लोरिश किया जाए। फ्राम डोर, घर के दरवाजे से लेके सेक्रेटरीट तक जब इसको फैलाव दिया जाए, जब कश्मीरी ज़बान को पढ़ाया जाए, जब कश्मीरी ज़बान के लिए वो सब जतन किए जाए जो करने के असबाब हमारे लिए काफ़ी हैं और जिनकी करने की ज़रूरत है, अगर वो चीज़ें नहीं होती है तो फिर हम ये कहेंगे कि किसी कॉलेज में रख दिया है सब्जेक्ट, कोई बच्चा आए या ना आए, ये नहीं होना चाहिए। मतलब IAS का एग्ज़ाम देते हैं, उसमें कश्मीरी ज़ुबान को भी फौकियत दी गई थी। इसी तरह ये KAS है, मगर KAS में नहीं है कश्मीरी। तो इसी तरह बहुत सारी चीज़ें हैं कि जिनको वहाँ पर एबॉलिश किया गया, मिटाया गया। अगर वो चीज़ ज़रूरी होती, मैंडेटरी होती कि कश्मीरी में ये एग्ज़ाम्स हो जाए। सर आपसे मैं मज़ीद इसी सफ़र में आपसे जानना चाहूँगा, क्योंकि आपने सर PhD भी किया हुआ है कश्मीरी में, तो क्या स्कोप लगता है आपको, अगर हम कश्मीर की बात करें, इस कश्मीरी सब्जेक्ट का क्या स्कोप आपको लगता है? कश्मीरी का स्कोप ये है कि अगर हम यहाँ पे इसको पूरे तरह से पनपने का मौका देंगे, इसके फैलाव के लिए हम काम करेंगे, तो इसके लिए बहुत सारे पोटेंशियल्स हमारे लिए है। मतलब हम सबसे पहले हमारा हक है हम पर कि हम हमारी मादरी, यह सही मातर भाषा, यह सही माज जेव गो पन्ने माज सतनस अगर सतनस यह जन ये माज जेव पन्ने माज हज हक अदाई अगर करो सही पटनस, यह अहम ट्रिब्यूट और तमें मजीद यम जन चीज़ पत
چھُ اَسہِ کلچرل یہ محفوظ کرن کلچرل محفوظ کرنے سۭتۍ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ وٕچھو اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں گا آج بھی ہمارے پاس ہزاروں کی تعداد میں کتابیں ہیں جو پرانے رسم الخط میں ہے جو نور محمد تاجران کتب فروش اس وقت تھے غلام محمد نور محمد انہوں نے ہزاروں کتابیں چھاپی ہے وہ جنگ نامے ہیں وہ ہمارے پاس بزمیہ مثنویہ ہے قصہ جات ہے حکایات ہے نامہ جات ہے ان کے پڑھنے کے لیے ہمیں اس وقت دستیاب آدمی نہیں ہے. بات کریں گے کلچرل اکیڈمی کی اس میں کیا رول رہا ہے کشمیریت کو فروغ دینے کے لیے وہ کیا رول اپناتے ہیں کیا نبھاتے ہیں؟ کلچرل اکیڈمی ایک ادارہ ہے جو ایک آٹونامس ادارہ تھا مگر جو جب سے یو ٹی چلا ہے تب سے کسی شخص کو سیکٹری نہیں نامزد کیا گیا. اس کی نوشن یہی ہے کہ کسی رائٹر کو جس کا اچھا پروفائل ہو پرفارمنس ہو تو اسی کو رائٹر کو وہ اس کا سیکریٹری بنایا جاتا تھا تو یہ اسی کو تفویض کیا جاتا تھا. عموماً اس کی ریت ایسے ہی چلی ہے اور ہونی بھی چاہیے مگر بدقسمتی سے پچھلے 3 سالوں سے سیکٹری کا نہیں کوئی بنا ہے تو یہ 3 سالوں سے کھٹائی کا مسئلہ پڑا ہے. آج تک کلچرل اکیڈمی نے بہت کام کیا ہے. محمد یوسف ٹینگ صاحب ہمارے سیکٹری رہے ہیں یا دوسرے لوگ بھی جو اس کے ساتھ غلام نبی خیال صاحب اس کے ساتھ جڑے رہے امین کامل صاحب اس کے ساتھ بہت بڑے بڑے ادیب بھی رہے اس کے ساتھ یا ناجی یہ شفیع شوق صاحب تھے گلشن مجید صاحب تھے یا باقی لوگ جو اکیڈمی میں تھے انہوں نے بہت کام کیا ہے. اکیڈمی میں مجید آسمی صاحب رہے ہیں. ہم اس میں سر بات کریں گے پیرنٹس کی ان کا کتنا اہم رول رہتا ہے. ہم دیکھتے ہیں جب ایک بچہ جنم لیتا ہے تو اس کو پہلے یا اردو میں بات کروائی جاتی ہے یا انگلش اس کو سکھائی جاتی ہے وہ اپنی مادری لینگویج بھول جاتا ہے یا پیرنٹس کو یہی لگتا ہے کہ اس کو مادری زبان آتی ہے تو یہ خود بولے گا مادری زبان. اس پہ سر آپ کیا بتانا چاہو گے؟ اس پہ یہ میرا یہی کہنا ہے کہ مادری زبان ہماری زبان ہے ہمارا اس کے ساتھ خون کا رشتہ وابستہ ہے. صحیح بات. یہ بلڈ اٹ از ان اور بلڈ اینڈ فلیش بوتھ خون میں بھی اور گوشت میں بھی ہم اسی کے بنے ہوئے ہیں. مادری زبان کے لیے ضروری ہے کہ ہم اس کو فروغ دیں. جب تک اس کو سرکاری پیٹرنیج نہیں ملتا ہے تب تک یہ زبان فلورش نہیں ہو سکتی. یہ چلے گی یہ مرے گی نہیں. اس کو میں نہیں ڈیفینڈ کرتا ہوں نہ اس کو باقی لوگ ڈیفینڈ کرتے ہیں اس کو آپ لوگ ڈیفینڈ کرتے ہیں جو صحیح طریقے سے جو اس کا تلفظ نکالتے ہیں جو اس کے لفظ آج بھی بناتے ہیں وہ گھر میں بیٹھے ہوئے کسان ہے یا شہری خاص کا کوئی دکاندار ہے یا وہ کتائی کرنے والی کوئی ہے. اگر سرکاری سطح پر اس کو پیٹرنیج نہیں ملے گا تو پھر کون اس کو کرے گا پیٹرنیج. پہلے کے زمانے میں جب پڑھایا جاتا تھا 1-2 دہائی پہلے کی اگر ہم بات کریں گے تو کشمیری میں زیادہ پریفر کیا جاتا تھا بچوں کو پڑھانا اور بچوں کو اچھی طرح سے سمجھ بھی آتا تھا. آج کیا لگتا ہے آپ کو؟ یہ نیٹ کا جو ہوا فلو جو ہوا ہے آج کل بچے جو دیکھتے ہیں کہ مطلب وہ جو اس کا سہارا لیتے ہیں نیٹ کا چاہے وہ یوٹیوب پہ جاتے ہیں چاہے وہ سوشل میڈیا کو جس کو ہم کہیں گے وہ چیز اس میں ہے کہ اس کا اس وقت زیادہ عمل درکل ہے. مطلب بچہ یہی کوشش کرتا ہے کہ میں نیٹ کا ایگزام کروں ہے نا وہ کوشش کرتا ہے میں کیسے IAS کا ایگزام کیسے پڑھوں یا KAS کا ایگزام کیسے پڑھوں تو اس کے لیے اس کا ایپٹیچیوڈ اس کی طرف جاتا ہے. اب اگر اس میں بھی وہاں پر مینڈیٹری میں یہ نہیں کہتا ہوں اگر 100,000 نمبرات ہیں UPS میں IAS کے چلو 50 نمبر یہ رکھو کشمیری کا. ہر کوئی چاہے وہ سائنس کا ہو چاہے وہ آرٹس کا ہو چاہے وہ لٹریچر کا ہو چاہے وہ لنگوسٹک کا ہو کسی بھی شعبے سے جس کا تعلق ہو وہ اس میں اگر 50 نمبر ہی حل کرے کیونکہ اس میں وہ پڑھے گا وہ کہے گا کہ نہیں یہ 50 نمبر ضروری ہے. دیز آر انڈسپینسیبل آن مائی پارٹ یہ ناگزیر ہے ان کو پڑھنا ضروری ہے. لہذا وہ 50 نمبر کو لے کے کم از کم کوئی 1 کتاب 2 کتاب 3 کتاب پڑھے گا. کوشر ادبک توریخ پڑھ سو. میں آپ سے جاننا چاہوں گا nowadays we are facing a lot of unemployment crisis are rising day by day. اگر ہم جموں کشمیر کی بات کریں گے تو اسی زمانے میں اگر میں بات کروں گا کشمیری کی ہزاروں اور لاکھوں کی تعداد میں ہر سال یونیورسٹیز میں یا کالجز سے بچے نکل کے کشمیری پڑھ کے آتے ہیں یا گریجویشن حاصل کر کے یا PG کورس کمپلیٹ کر کے یا کچھ ایسے بھی PhD اسکالرس ہوتے ہیں جو پھر یہی بولتے ہیں کہ ہمیں اتنا سکوپ نہیں دکھتا ہے ہم انمپلائمنٹ کرائسس کے شکار ہو رہے ہیں. سر اس زمانے میں آپ کیا بتانا چاہو گے؟ انمپلائمنٹ کرائسس اس میں ہے یہ دو رائے نہیں ہے چونکہ اس سبجیکٹ کو فروغ نہیں دیا گیا.
मसून सामून, ये जो सामून साहब थे या हमारे प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज हैं, वो उस वक्त भी कमिश्नर थे हायर एजुकेशन के, उन्होंने कुछ पोस्ट्स निकाले हुए, लेकिन उस सिर्फ से उतने से ही काम नहीं चलेगा। काम करने के लिए बहुत कुछ करने की ज़रूरत है। उसमें हम देखते हैं कि अगर बच्चा पहली ही जमात से ही, लोअर केजी से ही कश्मीरी ले तो उससे एक माशरा बनेगा। अब हम लेते हैं कॉलेज में, इस साल लड़के आए दूसरे साल नहीं आए, तो नहीं, सब्जेक्ट मुतासिर भी होता है, मैं नहीं कहूँगा कि नहीं होता है, मगर पोटेंशियल इसमें है, पोटेंशियल की कमी नहीं है। डोगरी के लिए, इसके लिए, गोजरी के लिए, ये जो पहाड़ी के लिए, शिना के लिए, इसको हमें पढ़ाने की ज़रूरत है। सर बासन अत मज कश्मीरस मज पजमो कैंसो वरियो पे वो डिस्टर्बेंस अमुन वुचने अम सत पे क्या इम्पैक्ट सैनिस कल्चरस अम सत पे वारिया असर, चूंकि बदमनी बदमनी, अमुन अमुन, सुकून यतनस आसे घरस मज अगर न कहीं आए, अगर तत सुकून आए बचन मज सह वारिया कह, सो मिसाल सन माशर, अगर सह चीज़ आसे अमुन आसे ज़्यादा रूदमुत आसे, मतलब कई चीज़ मज टिपिकल, मतलब तम वुचवु न तुम आज, मतलब ये ब्रो ये बनावन, आज कहीं बना, कहीं रोन पोश त्रावन, यम पन्नी कह रिचुअल्स पन्नी कह ट्रेडिशनस यमन सकीद यमो चीज़ों सम कल्चरली अत सत वाबस्ता या सोन पलव पोशाक या हमारा लिबास है, हमारे मलबूसात है, इन चीज़ों को भी हमने प्रिजर्व करना होगा। सही बात है, क्योंकि हमारा अपना फैरन है अपने तरीके से। आपको इसमें लग रहा है अब इस कल्चर में भी हमें चेंजेस देखने को मिल रही है। जैसे आपने फैरन की बात की, हम अब देख रहे हैं वो फैरन भी एक अलग तरीके का होता है, उसमें भी अब मॉडिफिकेशन हो रही है। क्या बताना चाहोगे इस पे, इससे इम्पैक्ट पड़ता है हमारे जो कश्मीरी कल्चर है उस पर, हमारे ट्रेडिशंस पे, हमारे रिचुअल्स? सर कल्चर एक ही इकाई नहीं है, ज़बान जिसको हम कहते हैं, कल्चर के साथ हज़ारों चीज़ें जुड़ी हुई है। जैसे हमारा खान पान, हमारा रहन सहन है, उसमें हमारे कपड़े हैं, हमारा पोशाक है, हमारा लिबास है, हमारे मलबूसात है, इन चीज़ों को भी हमने प्रिजर्व करना होगा। सही बात है, क्योंकि हमारा अपना फैरन है अपने तरीके से। अब हम नए फैरन बनाते हैं, उसमें हम कांगड़ी नहीं ले सकते हैं। सोन फैरन अच्छे लपचे जहाज यल यासिर साहब हेकन कांगड़ नीत, अगर तज गई ज्यादा दस्ती थो नबर होत हेको न कर कहें। इथे पे या बाकी चीज़ सोन कमीज शलवार या दस्तार पन ट्रेडिशन, या कमीज यजार शलवार या यम जन बाकी चीज़ सदर या कोट थी लागन, कोट लोगमुत कशरो, यम चीज़ यम जन यमन चीज़न हंद ज़रूरत, यमन चीज़ मतलब हम ये चाहते हैं कि जो हमारी यंग जनरेशन है, न्यू जनरेशन, वो बाकी जो वेस्टर्न ज़ुबानें हैं उन पे भी फोकस करे, वो उनको सीखना ज़रूरी है ताकि वो आगे बढ़ पाए, मगर उनको अपनी ट्रेडिशनल रिचुअल्स नहीं भूलने। सर आपके मुंह में घी शक्कर, ये ज़रूरी है कि हम कैसे इन ज़बानों को भी सीखे और उसके साथ साथ हाँ ये पे पन बूद बाश वो दोनों। जैसे सब अगर आप यहाँ से कल जाएंगे दिल्ली तो या बम्बई गई तो या हैदराबाद गई तो ये तौर दपन दह दह वापस तुम मम्मी वन तले वाय मम्मी पन्ने बनाओ हाक, तले वाय मम्मी तले पन्ने बनाओ चेट हाक, तले यम अल छना आज सह वन न नबर ना तत आव नम आज कह, तत फास्ट फूड चलान, तत बनी बनी चीज़ मिलान, तत तले पन्ने अत बना मे यह मज़, तले दद रसा चन अत छोप खमा चौंक दिस बह खमा यह दद रस खमा बह चमा। लिहाजा वन मकसद मोन युत यह चीज़ जे अम खतर पूरे चाहे सो सोन ब्यूरोक्रेट को भी कल आना है अपने समाज में। अगर वह नेबरम ब्यूरोक्रेट सह समझावन तम खतर बना अदबी तंजीम, तिम गन तिमन बोट कुनत और तिमन वन भैया यहाँ ये चीज़ें होनी चाहिए। शेख साहबन हसा कोर, बख्शी गुलाम मोहम्मदन हसा कोर, सईद मीर कासिमन हसा कोर, और तिमो वारिया कोशिश कर पाने तरीक, मगर यह कल्चर बनाओ। सर अगर इसी सफ़र में हम बात करेंगे, हम देखते हैं कि कॉलेजेस में या यूनिवर्सिटीज़ में या स्कूल्स में भी बच्चे प्रेफर करते हैं कि वो कम्युनिकेट करते हैं इंग्लिश में या उर्दू में आपस में, और क्या वो इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार हो रहे हैं? क्या उनको फील क्या आता है? ये सही कह रहे हैं आपके, जब ऐसा ये वातावरण अब चला है यहाँ हमारे यहाँ कि हम जब बात करते हैं कि
مطلب غیر ضروری طور پر چھُنہٕ بہٕ انگریز بولان اگر زن مےٚ چھُنہٕ ضروٗری تہِ کینٛہہ یہ چھُ تھوڑا انفرادی کمپلیکس تہِ ہٮ۪کو أسۍ اتھ ؤنِتھ مگر تھوڑا چھُ بدقسمتی اتھ سۭتۍ یہ چیٖز زِ أسۍ چھِنہٕ پراپرلی پننہِ کلچر نِش پننہِ زٲنۍ یاب چھِنہٕ زبٲنۍ نِشنس کِہیٖنۍ نمبر 2 چھِ کینٛہہ لوٗپ ہولٕز سٲنِس ایجوکیشنل سسٹمس منٛز مطلب ونو ییٚتہِ چھُ چلان کنٹریکچوَلِزم یا اڈاکِزم چھُ چلان ڈِکیڈس چھِ کران أسۍ کٲم حظ سٲنۍ یِم ٹیٖچٲرٕس چھِ مطلب اگر یِمن منٛز پوٹینشیل چھُ پرناونُک پرووایڈ دیم اے جاب سیکورٹی. اگر ہم اس میں سر بات کریں گے مرکزی سرکار یا سینٹرل گورنمنٹ بلند بانگ دعوے کر رہے ہیں کہ ہم اسکولز میں یا کالجز میں ریجنل لینگویجز کو پروموٹ کرتے ہیں جیسے کہ آپ بول رہے ہو کہ ایک جگہ ہے دوسری جگہ نہیں ہے تو اس پہ کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے دعووں کی جو پول کھل رہی ہے؟ دعوے تو ہوتے ہیں مگر بدقسمتی یہ ہے کہ دعوے اچھے طریقے سے اگر کروائے جاتے ان کو پورا کیا جاتا ہے. دعوے تو وعدے ہوتے ہیں وعدے ہوتے ہیں اگر کسی نے کہیں پہ مودی جی کہیں پہ کوئی چیز کہتا ہے یہ ایک وعدہ ہوتا ہے اپنے عوام کے تئیں اور یہ وعدے پورے اگر ہو جاتے تو ٹھیک ہو جاتا ہے مگر نہیں ہو جاتے ہیں. میں سر کیا میسیج رہے گی آپ کی کیا پیغام دینا چاہو گے ناظرین ہمارے ناظرین کے لیے یا ان عہدیداروں کے لیے یا سینٹرل گورنمنٹ کے لیے سر آپ کی کیا میسیج رہے گی؟ میرا میسیج یہی ہے کہ یہ ملک جو ہے یہ خطہ جو ہے اس کو آگے بڑھنا ہے مگر اس کے لیے ہمیں پرخلوص طریقے سے زبانوں کے فروغ کے لیے کام کرنا ہوگا امن کے لیے فروغ کے لیے کام کرنا ہوگا لہذا ان چیزوں کی طرف دھیان دینے کی ضرورت ہے اور اس میں وہی تبھی جا کے کچھ ہو سکتا ہے جب خلوص ہوگا جب خلوصی نیت پر سب چیزیں ہوگی. پھر بھی میں یہ کہتا ہوں کہ انڈیا میں ہمارا کلچر باقی ممالک سے بھی بہت اچھا چل رہا ہے پرزرویشن یہاں ہے یہاں اس کے لیے بہت کام کیا گیا ہے بہت کام کرنے والے ہیں. مودی جی بھی آج اس میں ہمارے جو کلچر منسٹر ہے ریسنٹلی وہ یہاں آئے تھے وہ ان کو بھی یہ ماننا ہے کہ بہت کام کرنے کی ضرورت ہے بہت کام کیا جائے گا مگر عملی جامہ پہنانے کی ضرورت ہے جو ہونا چاہیے اور ہونا چاہیے. اور یہ مہجور صاحب کا ایک شعر مجھے آخر پر یاد آتا ہے بت یتھُے اوسُس نہٕ اوسُس وقت اکہِ با اختیار بت یتھُے اوسُس نہٕ اوسُس وقت اکہِ با اختیار دن گوٲہی میانہِ کنہِ یم پرٛٲنۍ کنہِ دیوار میٛٲنۍ. باقی والسلام. شکریہ سر ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے اور اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے. انشاءاللہ اور بھی آپ سے سر مزید بات ہوگی الگ الگ ایپیسوڈز میں. شکریہ میں آپ کا بہت بہت ممنون اور شکریہ. تھینک یو سر. ناظرین فی الحال کے لیے اتنا ہی. فار ناؤ آئی ایم سائننگ آف. تھینک یو. ٹیک کیئر. شیئر یور ویلیبل کمنٹس ان کمنٹ سیکشن. اللہ حافظ.